बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब हबीब आज़म को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। जुमा के रोज़ दुरूद शरीफ की फजीलत। बैहकी ने अबू अमामा से रिवायत जिक्र की कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर जुमा के रोज़ मुझ पर बकसरत दरूद पढ़ा करो, क्योंकि हर जुमा के रोज़ मेरी उम्मत का दरूद मुझ पर पेश किया जाता है। जो तुम में से ज़्यादा दरूद पढ़ेगा उसका मर्तबा मेरे बहुत करीब होगा। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अर्श के वसी मैदान में खड़े होंगे, उन पर 2 सबज़ चादरें होंगी। वो अपनी औलाद में से जन्नत की तरफ जाने वालों को देखेंगे और उनको भी देखेंगे जिनको दोज़ख में ले जाया जाएगा। इसी असना में आदम अलैहिस्सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक उम्मती देखेंगे जिसको दोज़ख की तरफ ले जाया जाता होगा। तो आदम अलैहिस्सलाम जोर से निदा करेंगे, या हमद हजूर फरमाएंगे, या अबा अल बशर हाजिर हूँ। वो कहेंगे, वो शख्स आपका उम्मती है, उसको दोज़ख में ले जा रहे हैं। मैं ये सुनकर जोर से फरिश्तों के पीछे दौड़ूंगा और कहूँगा, ए अल्लाह के फरिश्तों ठहर जाओ। वो कहेंगे, हम बहुत सख्त हैं, अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी नहीं करते हैं, उसके हुक्म की तामील करते हैं। जब हजूर उनसे नाउम्मीद हो जाएंगे तो दाढ़ी शरीफ पर बायां दस्ते अक़दस रख कर अर्श की तरफ मुतवज्जा होंगे और फरमाएंगे, ए अल्लाह, तूने मुझसे वादा किया है कि मुझे मेरी उम्मत के बारे में गमनाक नहीं करेगा। अर्श से निदा आएगी, या फरिश्तों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करो और उस शख्स को मीज़ान के पास वापस ले जाओ। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अपनी जेब से सफ़ेद टुकड़ा निकालूंगा और उसको मीज़ान के दाएं पलड़े में रखूंगा और कहूंगा, बिस्मिल्लाह। तो उस शख्स की नेकियां गुनाहों से भारी हो जाएंगी। फिर निदा आएगी, ये शख्स नेक बख्त हो गया, इसको जन्नत में ले जाओ। वो फरिश्तों से कहेगा, ए अल्लाह के फरिश्तों, ज़रा ठहरो, मैं इस नेक बख्त से पूछूं जिसका चेहरा जहां आ रहा सूरज की रोशनी से ज़्यादा मुनव्वर है। आपसे कहेगा, मेरा बाप और माँ आप पर कुर्बान हो, आपका चेहरा अनवर किस कदर खूबसूरत है, आपकी खलकत किस कदर अच्छी है, मुझे बताएं कि आप कौन हैं। आपने मेरे सारे गुनाह माफ़ करा दिए हैं और मेरे बहते आंसू खुश कर दिए हैं। हुजूर फरमाएंगे, मैं तेरा नबी मोहम्मद हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये तेरा वो दरूद है जो मुझ पर पढ़ा करता था। इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से मरफू रिवायत है कि जब तुम में से कोई वजू से फारिग होकर कलमा तौहीद पढ़ने के बाद मुझ पर दरूद पढ़े, उसके लिए जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं। दरूद शरीफ लिखने की फजीलत। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कोई किताब लिखी और उसमें मुझ पर दरूद शरीफ लिखा, जब तक उस किताब में मेरा नाम रहेगा उसके लिए फरिश्ते इस्तग़फ़ार करते रहेंगे। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा की रिवायत में है, ये दरूद उसके लिए हमेशा जारी रहेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसहबिही व बारिक वसल्लम। काब अखबार ने कहा, अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को वही की कि ऐ मूसा, क्या तुम्हें ये पसंद है कि क़यामत में प्यास न लगे? अर्ज़ किया, जी हाँ। अल्लाह ताला ने फरमाया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बकसरत दरूद पढ़ा करो। अल्लामा सयूती रहमतुल्लाह ताला ने इब्ने अबी अल हसन मैमूनी से जिक्र किया, उन्होंने कहा, मैंने हसन बिन उयैनिया की वफ़ात के बाद उनको ख्वाब में देखा, उनके दोनों हाथों की उंगलियों पर सुनहरी शय लिखी हुई है। मैंने उसके मुतालिक पूछा तो उन्होंने कहा, जब जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में हुजूर का नाम मुबारक आता तो मैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा करता था। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरिश्ते दरूद पहुँचाते हैं। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के फरिश्ते ज़मीन घूमते फिरते हैं, मेरी उम्मत से जो कोई मुझ पर दरूद पढ़ता हो मुझे पहुँचा देते हैं। अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जिक्र किया, मैंने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि अल्लाह ताला ने एक फरिश्ते को तमाम मखलूक की आवाज़ सुनने की ताकत दी है। वो क़यामत तक मेरी कब्र शरीफ का क़य्यम यानी निगहबान है। जो कोई दरूद पढ़े वो उसका नाम और उसके वालिद का नाम लेकर कहता है, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़लाँ बिन फ़लाँ आप पर दरूद पढ़ता है। अल्लाह ताला मेरा कफ़ील है कि दरूद पढ़ने वाले के हर दरूद पर 10 रहमतें नाजिल करे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उससे मुतल्लिक पहले भी हमने बयान किया है। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ने वाले का हाल। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंबर शरीफ पर तशरीफ़ लाए और फरमाया, आमीन आमीन आमीन। जब मंबर शरीफ से उतरे तो अर्ज़ किया गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने मंबर शरीफ पर 3 बार आमीन फरमाया था, यह आपने किस लिए फरमाया था? जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास
جبرائیل آیا اور کہا جو کوئی رمضان مبارک کا مہینہ پائے اور اس کے گناہ نہ بخشے جائیں اور مر جائے تو دوزخ میں جائے، اللہ اس کو اپنی رحمت سے دور کرے۔ آپ آمین فرمائیں۔ میں نے کہا آمین۔ اور جو کوئی اپنے ماں باپ کو پائے یا ان دونوں میں سے کسی ایک کو پائے اور ان سے نیکی نہ کرے اور مر جائے تو دوزخ میں داخل ہو۔ فرمائیے آمین۔ میں نے کہا آمین۔ جس کے پاس آپ کا نام ذکر کیا جائے اور وہ آپ پر درود نہ پڑے اور مر جائے تو دوزخ میں داخل ہو۔ فرمائیے آمین۔ میں نے کہا آمین۔ ابو ہریرہ نے کہا جس مجلس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی ذکر نہ کیا جائے ان پر زجر گناہ رہے گی، اگر اللہ چاہے تو ان کو عذاب دے، اگر چاہے تو ان کا یہ گناہ معاف کر دے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم قبر شریف میں محفوظ ہیں۔ اوس بن اوس رضی اللہ عنہ نے کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمام دنوں سے افضل جمعے کا دن ہے، اس میں آدم علیہ السلام پیدا ہوئے، اس دن فوت ہوئے، اسی روز سور پھونکا جائے گا، اسی دن میں صدقہ ہوگا، لوگ بے ہوش ہوں گے، اس دن مجھ پر بکثرت درود پڑا کرو کیونکہ تمہارا درود مجھ پر پیش ہوتا ہے۔ ابو داؤد نے ذکر کیا صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو قبر شریف میں بوسیدہ ہو گئے ہوں گے۔ صحابہ کا یہ سوال ان کو آپ کا حال معلوم ہونے سے پہلے تھا کیونکہ وہ نت نئے تعلیم یافتہ تھے، آپ پر درود کیسے پیش کیا جائے گا۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے زمین پر نبیوں کے جسم کھانا حرام کیا ہے۔ ایک روایت میں ہے اللہ کے نبی قبر میں زندہ ہوتے ہیں اور ان کو رزق دیا جاتا ہے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے موسیٰ علیہ السلام کو کثیب احمر کے پاس دیکھا کہ وہ اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے تھے۔ ایک دوسری روایت بکر بن عبداللہ سے ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری حیات تمہارے لیے بہتر ہے، تم حدیثیں بیان کرتے ہو اور تمہارے لیے حدیثیں بیان کی جاتی ہیں۔ جب میں وفات پا جاؤں تو میری موت بھی تمہارے لیے بہتر ہے، تمہارے اعمال مجھ پر پیش کیے جاتے ہیں، اگر اچھے ہوں تو اللہ کی حمد و ثنا کرتا ہوں اور اگر برے ہوں تو تمہارے لیے استغفار کرتا ہوں۔ کعب الاخبار نے کہا ہر روز صبح 70,000 فرشتے آسمان سے نازل ہوتے ہیں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف کو ڈھانپ لیتے ہیں اور اپنے پر قبر شریف کے ساتھ لگاتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھتے ہیں۔ جب شام ہوتی ہے تو آسمانوں میں چلے جاتے ہیں اور 70,000 اور فرشتے آتے ہیں، وہ بھی اسی طرح کرتے ہیں جو پہلے فرشتے کرتے تھے۔ جب آپ کی قبر شریف کھلے گی تو حضور 70,000 فرشتوں کی میت میں باہر تشریف لائیں گے جبکہ فرشتوں نے آپ کے اوپر پر پھیلائے ہوں گے۔ قیامت کے روز سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفعت شان سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن لوگ قبروں سے نکل کر پیدل چلیں گے، میں براق پر سوار ہوں گا، بلال سرخ اونٹ لیے ہوئے میرے آگے آگے ہوں گے۔ جب لوگوں کے ہجوم میں پہنچیں گے تو بلال آذان کہیں گے، جب اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کہیں گے تو پہلے اور پچھلے تمام لوگ اس کی تصدیق کریں گے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے میں قبر شریف سے باہر تشریف لاؤں گا، پھر ابو بکر، پھر عمر باہر آئیں گے۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن حمد کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا، اس میں فخر نہیں، آدم اور تمام نبی قیامت میں میرے جھنڈے تلے ہوں گے، اس میں فخر نہیں۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تم سے پہلے حوض پر موجود ہوں گا، جو آئے گا اس سے پانی پیے گا، پھر وہ کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہما نے کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا حوض اتنا بڑا ہے کہ ایک مہینہ کوئی چلتا رہے تو دوسرے کنارے پہنچے گا، وہ دودھ سے زیادہ سفید کستوری سے زیادہ خوشبودار ہے، اس کے برتن آسمانوں کے ستاروں کی طرح ہیں۔ بخاری۔ حذیفہ نے کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا حوض اعلیٰ سے عدن تک لمبا چوڑا ہے، اللہ کی قسم میں اس سے لوگوں کو دور ہٹاؤں گا جیسے کوئی شخص اپنے اونٹوں سے دوسرے لوگوں کے اونٹ باہر نکالتا ہے۔ لوگوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمیں پہچانیں گے؟ فرمایا ہاں تم میرے پاس 5 کلیاں آؤ گے۔ مسلم شریف۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا شفاعت کرنا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں سب سے پہلے شفاعت کروں گا اور میری شفاعت قبول کی جائے گی۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے لا الہ الا اللہ کہا اور اس کے دل میں جو کے برابر ایمان ہے وہ دوزخ سے نکالا جائے گا، پھر وہ لوگ دوزخ سے نکالے جائیں گے جن کے دل میں ذرہ بھر ایمان ہے، پھر وہ نکالے جائیں گے جنہوں نے لا الہ الا اللہ کہا اور ان کے دل میں
گندم کے دانے کے برابر ایمان ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے کہا ہر نبی کو ایک مخصوص دعا عطا ہوئی ہے جو انہوں نے دنیا میں دعا کی اور قبول ہو گئی۔ میں نے وہ دعا اپنی امت کی شفاعت کے لیے چھپا رکھی ہے جو قیامت میں دعا کروں گا۔ بخاری مسلم۔ ابن ابی بن کعب نے کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے روز میں لوگوں کا امام، خطیب اور صاحب شفاعت ہوں گا، اس میں فخر نہیں۔ عمران بن حسین نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے روز میری شفاعت سے لوگ جہنم سے نکالے جائیں گے، ان کو جہنمی کہا جائے گا۔ بخاری۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مجھے اختیار دیا ہے کہ میں اپنی امت کی شفاعت کروں یا آدھی امت جنت میں داخل ہو۔ میں نے شفاعت اختیار کی کیونکہ یہ عام اور بہت کافی ہے اور یہ گناہ گاروں کے لیے ہے۔ چنانچہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری شفاعت میری امت کے بہت بڑے گناہ گاروں کے لیے ہے۔ ابو سعید نے کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں قیامت کے دن آدم کی اولاد کا سردار ہوں، یہ فخر کی بات نہیں، اور قیامت کے روز سب سے پہلے میں شفاعت کروں گا، یہ فخر نہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے روایت کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر نبی نے اپنی امت کے لیے دعا کر لی ہے اور میں نے قیامت کے دن کے لیے شفاعت کے لیے دعا محفوظ رکھی ہے۔ آسا ان یبعثک ربک مقاما محمودا، قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں ایسی جگہ کھڑا کرے جس کی سب تمہاری تعریف کریں۔ سر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ مقام محمود کیا ہے؟ فرمایا جس مقام میں میں اپنی امت کی شفاعت کروں گا، یعنی یہ مقام شفاعت ہے۔ حاکم نے صحیح حدیث ذکر کی اور ابن مردویہ نے کعب بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت میں لوگ قبروں سے اٹھائے جائیں گے، میں اور میری امت اونچی جگہ پر ہوں گے، میرا رب مجھے سبز پوشاک پہنائے گا، پھر مجھے اجازت ہوگی کہ جو اللہ چاہے کہوں، یہ مقام محمود ہے۔ بہقی نے شعب الایمان میں علی بن حسین کے طریق سے ذکر کیا کہ ایک عالم دین نے مجھے خبر دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت میں زمین لمبی کی جائے گی جیسے چمڑا بچھایا جاتا ہے اور ہر بشر کے لیے صرف اس کے قدم کی جگہ امین ہوگی۔ پھر مجھے سب سے پہلے بلایا جائے گا تو میں سجدہ میں چلا جاؤں گا، پھر مجھے اجازت دی جائے گی تو میں کہوں گا یا رب یہ جبرائیل ہے، اس نے مجھے خبر دی، جبکہ جبرائیل عرش رحمان کے بائیں ہوں گے، باخدا اس سے پہلے میں نے خدا کو نہیں دیکھا کہ آپ نے اس کو میرے پاس بھیجا تھا، اور جبرائیل خاموش کلام نہیں کرے گا یہاں تک کہ اللہ کہے گا آپ نے سچ کہا ہے، پھر مجھے شفاعت کرنے کی اجازت ہوگی تو میں کہوں گا یا رب تیرے بندوں نے زمین کے کونا کونا میں تیری عبادت کی ہے، یہ مقام محمود ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں مقام محمود پر کھڑا رہوں گا جبکہ تم کو ننگے پاؤں برہنہ جسم بغیر ختنہ لایا جائے گا۔ ابو ہریرہ نے کہا حضور نے فرمایا پروردگار عالم مجھے ایسے مقام پر کھڑا کرے گا جہاں کوئی کھڑا نہیں ہوا اور نہ کوئی میرے بعد وہاں کھڑا ہوگا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا مقام محمود یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو عرش پر کھڑا کرے گا، اس روز آپ کا مقام ساری مخلوق سے بلند ہوگا، اس لیے سب لوگ اس کی تعریف کریں گے۔ اس مقام پر کوئی نبی، کوئی فرشتہ اور کوئی مقرب کھڑا نہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ تمام مخلوق کو اپنے حبیب کی فضیلت اور رفعت منزلت دکھائے گا۔ امام رضا نے خوب فرمایا محشر میں دیکھی جائے گی قدرت رسول اللہ کی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا نبی پل صراط کے پاس کھڑا ہوگا اور کہے گا رب سلم رب سلم، اے میرے پروردگار سلامتی سے میری امت گزار دے۔ انس نے کہا میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ قیامت میں میری شفاعت فرمائیں، فرمایا میں ضرور شفاعت کروں گا۔ میں نے عرض کیا یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت میں آپ کو کہاں تلاش کروں؟ فرمایا پہلے پل صراط پر مجھے تلاش کرنا، اگر وہاں نہ پائے تو جہاں لوگوں کے اعمال کا وزن ہوتا ہوگا وہاں دیکھنا، ورنہ حوض کوثر کے پاس ہوں گا، ان 3 مقامات سے خطا نہ کروں گا۔ قیامت کے روز سیدہ فاطمہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پل صراط سے گزرنے کے لیے تشریف لائیں گی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے اہل محشر اپنی نظریں جھکا لو۔ جنت میں سب سے پہلے سید الانبیاء داخل ہوں گے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ثابت نے ذکر کیا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
क़यामत के रोज़ मैं जन्नत के दरवाजे पर आऊँगा और दरवाज़ा खोलने के लिए कहूँगा तो जन्नत का खाजिन कहेगा आप कौन हैं? मैं कहूँगा मैं मोहम्मद हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो कहेगा मुझे हुक्म दिया गया है कि आपसे पहले किसी के लिए ये दरवाज़ा न खोलूँ। हज़रत अनस की रिवायत में है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे पहले जन्नत का दरवाज़ा मैं खटखटाऊँगा, खाजिन पूछेगा कौन हो? तो मैं कहूँगा मैं मोहम्मद हूँ सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। वो कहेगा मैं उठता हूँ और दरवाज़ा खोलता हूँ, आपसे पहले मैं किसी के लिए ना खड़ा हुआ और ना आपके बाद किसी के लिए खड़ा हूँगा। मुस्लिम शरीफ। उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने कहा इब्राहीम अल्लाह के खलील हैं, मूसा अल्लाह के कलीम हैं, जबकि ईसा रूह अल्लाह हैं। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको क्या दिया गया है? फरमाया क़यामत के रोज़ आदम की सारी औलाद मेरे झंडे के तले होगी और मेरे ही लिए जन्नत के दरवाजे सबसे पहले खुलेंगे। जब तक मैं जन्नत में दाखिल ना होगा सब नबियों पर जन्नत में दाखिल होना हराम होगा, और जब तक मेरी उम्मत जन्नत में दाखिल ना होगी दूसरी उम्मतों पर जन्नत में दाखिल होना हराम होगा। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत में है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब लोग जन्नत में दाखिल होने से रोक दिए जाएंगे मैं उनकी शफाअत करूंगा, और जब वो नाउम्मीद हो जाएंगे मैं उनको खुशखबरी दूंगा, जन्नत की कुंजियां मेरे हाथ में होंगी। इब्न जोजी। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की फजीलत। खालिक़ कायनात जल्लो अला ने फरमाया कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास। आया तुम लोगों के लिए बेहतर उम्मत जाहिर हुए हो, अच्छाई का हुक्म करते हो, बुराई से रोकते हो। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हम दुनिया में सबसे आखिर आए हैं, क़यामत में सबसे आगे होंगे। अलबत्ता अहले किताब को हमसे पहले किताब दी गई और हमें उनके बाद अता की गई। ये दिन जो उन पर फ़र्ज किया गया था इसमें उन्होंने इख्तलाफ किया, बाज़ ने हफ्ता इख्तियार किया, बाज़ ने इत्तवार पसंद किया। अल्लाह ताला ने हमको उस दिन की रहनुमाई की कि वो जुमे का दिन है। हुज़ैफा बिन यमान की रिवायत में है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोज़ तवील सजदा किया। हमने ख्याल किया कि शायद आप सजदे में वफ़ात पा गए हैं। जब आपने सर मुबारक उठाया तो फरमाया अल्लाह ताला ने मुझे मेरी उम्मत के बारे में इख्तियार दिया है कि उनके साथ क्या मामला किया जाए। मैंने अर्ज़ किया मेरे परवरदिगार वो तेरी मखलूक और तेरे बंदे हैं। फिर मुझे दूसरी बार इख्तियार दिया गया तो मैंने वही कहा। अल्लाह ताला ने फरमाया ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं तुझे तेरी उम्मत के बारे में गमनाक नहीं करूँगा, और मुझे खुशखबरी दी कि सबसे ज़्यादा मेरी उम्मत से 70,000 जन्नत में दाखिल होंगे, जबकि हर एक के साथ 70,000 होंगे, उनका कोई हिसाब व किताब ना होगा। फिर मुझे पैगाम भेजा और फरमाया आप दुआ करें कबूल होगी, सवाल करें पूरा किया जाएगा। मैंने अल्लाह के भेजे हुए से कहा क्या मेरा रब मुझे मेरा सवाल पूरा करेगा? उसने कहा अल्लाह ताला ने मुझे आपके पास आपका हर सवाल पूरा करने के लिए भेजा है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे रब ने मुझे बहुत कुछ अता फरमाया, इसमें फ़ख्र की बात नहीं। मेरी उम्मत के पहले और पिछले सब गुनाह माफ़ कर दिए, और मुझे ये अता किया कि मेरी उम्मत भूखी ना मरेगी और ना किसी से मगलूब होगी। मुझे हौज़ कौसर अता किया, वो जन्नत में एक नहर है जो मेरे हौज़ में पानी बहाती है। मुझे गलबा और नुसरत और रोब अता किया जो मेरे आगे मेरी उम्मत 1 महीना चलेगी, उनको कोई खौफ ना होगा। मुझे ये फजीलत दी कि मैं तमाम नबियों से पहले जन्नत में दाखिल हूँगा, और मेरे लिए और मेरी उम्मत के लिए गनीमत का माल हलाल किया, और पहली उम्मतों पर जो सख्तियाँ थी वो हमसे दूर कर दी और हम पर कोई हर्ज वाली शय न रहने दी। सल्लल्लाहु अलैहि व बारिक वसल्लम। इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर इंशाल्लाह अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक़्त तक के लिए इजाज़त दीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।